सलाम पाकिस्तान, सलाम जिंदगी पाकिस्तान। रंग न्यूज़ हेडलाइंस के साथ मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले हेडलाइंस। डीपी चनियोट का पुलिस अफसरान और जवानों से इजलास आम अवाम दोस्त पुलिसिंग के हवाले से आईजी पंजाब इनाम खानी के खिताब की वीडियो विया प्रोजेक्टर स्क्रीन पुलिस अफसरान और जवानों को दिखाई गई। डीपी ने अफसरान और जवानों को आईजी पंजाब जनाब इनाम खानी के विजन और सिटीजन सेंट्रल पुलिसिंग और पुलिस के सॉफ्ट इमेज और इनकलाबी पॉलिसी से मुतल्लिक ब्रीफिंग थी। चनियोट 3 डकैत गैंग गिरफ्तार, लाखों रुपए मालियत का माल मसरूका, मवेशी, मोटरसाइकिल, नाजायज असलहा भी बरामद किया गया। रीजनल पुलिस ऑफिसर की हदायत पर थाना बुहाना, थाना लगराना पुलिस CIA स्टाफ बुहाना का मवेशी चोरों, मोटरसाइकिल चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। नासिर भट्टी गैंग, रब नवाज गैंग, शहबाजी गैंग के 19 अफराद भी गिरफ्तार किए गए। कब्जा से 40 से ज्यादा मसरूका गाय, भैंसें, बैल, बकरियां, भेड़ें, बछड़े बरामद किए गए। मुलजमान के कब्जा से 6 मसरूका मोटरसाइकिलें भी बरामद की गई। औगाड़ा RPO साहिवाल अहमद अरसलान मल्क ने कहा कि ट्रैफिक कवानीन पर अमल पैरा होने से न सिर्फ ट्रैफिक हादसात में कमी वाक़ई हो सकती है बल्कि इंसानी जिंदगियों को भी महफूज बनाया जा सकता है। औगाड़ा जिला में ट्रैफिक कवानीन, सिग्नल की असर नौ तनसीब समेत दीगर मामलों पर भी बेहतरी लाई जाएगी और इन खिलाफ का इजहार इन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ औगाड़ा में ट्रैफिक आगाही सेमिनार से खिताब करते हुए किया। ट्रैफिक सेमिनार से TPO फैसल शहजाद और वाइस चांसलर डॉक्टर जिक्रिया जाकर ने भी खिताब किया। सेमिनार में यूनिवर्सिटी ऑफ औगाड़ा के तलबा और तलबात ने ट्रैफिक के हवाले से दरपेश मसाइल और इंसानी जिंदगियों को महफूज बनाने के लिए तजावीज़ भी थी। शेरगढ़ में शहरियों ने यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन के मुलाजिम को सरकारी सब्सिडी के हामिल घी के दर्जनों पैकेट्स होटलों पर महंगे दामों फरोख्त करते रंगे हाथों पकड़ लिया। शहरियों का फौरी कार्रवाई करने का मुतालबा। शेरगढ़ में यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन में अंधेर नगरी चौपट राज सरकारी सब्सिडी के हामिल घी की मसनूई किल्लत पैदा करके होटलों पर सप्लाई किए जाने का इंकशाफ सामने आ गया। यूटिलिटी स्टोर शेरगढ़ का मुलाजिम शबीर शाह मोटरसाइकिल पर दर्जनों घी के पैकेट्स मुकामी होटल पर फरोख्त करता जा रहा है और शहरियों के हत्थे चढ़ गया। शहरियों ने दर्जनों घी के पैकेट्स बरामद कर लिए। शहरियों का कहना था कि यूटिलिटी स्टोर्स अमला घी की अदम दस्तियाबी का बहाना बनाकर रोजाना ये घी होटलों पर फरोख्त करते हैं, जबकि सब्सिडी के हामिल घी को बड़ी मिकदार में मुख्तलिफ होटलों पर महंगे दामों सप्लाई किया जाता है। दिबालपुर वागड़ा की बड़ी कार्रवाई। एडिशनल एक्सियन मियां तारक बशीर की जेर निगरानी कार्रवाई की गई, जिसमें मुसलसल ट्रांसफार्मर चोरी करने वाला चोरी नईम हसन उर्फ तोती के नाम से मशहूर गिरफ्तार कर लिया गया। दिबालपुर सिटी थाना में मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया, जबकि 3 ट्रांसफार्मर 100 kV मौका पर भी बरामद कर लिया गया। आपको अहम खबर से आगाह करते चले। फैसलाबाद जंग रोड चक नंबर 66 चीम पे बसंत मनाने वालों पर क्रैकडाउन। थाना ठीकरी वाला के SHO जाफिर और चौकी सब्जिमंडी के ASI अजमल चौकी मुहर्रर राना आसिफ और तमाम पुलिस कांस्टेबल का पतंगबाजी करने वालों पर छापे। SHO ने कोई सिफारिश नहीं मानी। थाना ठीकरी वाला का तमाम पुलिस कांस्टेबल ने अपनी ड्यूटी को सर अंजाम खूब दिया। दुनिया थाना इलाहाबाद की कार्रवाई। पुलिस ने 3 टिकटॉकर्स को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने मुलजमान से असलहा बरामद करके मुकदमा भी दर्ज किया। DSP चूनिया के हुक्म पर SHO मल्क शमशेर खोखर की कार्रवाई पर पुलिस का कहना है कि गिरफ्तार टिकटॉकर्स असलहा की वीडियोज बनाकर टिकटॉक पर अपलोड करते थे। चिश्तिया एशिया का दूसरा बड़ा कदीमी कब्रिस्तान इंतजामिया की गफलत और बेबसी के बायस कूड़ा डिपो में तब्दील हो गया। गंदगी से उठने वाली ताफून आने वाले ज़ायरीन के लिए अजियत बन गई। तफसीलात के मुताबिक भावल नगर की तहसील चिश्तिया का कदीमी कब्रिस्तान, जो कि 411 एकड़ पर मुश्तमिल और एशिया का दूसरा बड़ा कब्रिस्तान है, जिसकी मुनासिब देखभाल न होने के बायस कूड़ा करकट के डिपो में तब्दील हो चुका। कब्रिस्तान की कोई चारदीवारी नहीं, जिसके बायस आवारा कुत्ते और मवेशी कब्रों की बेहुरमती करते दिखाई देते हैं। मुतअद्दिद बार शहरियों के मुतालबे के बावजूद कब्रिस्तान की सफाई और मुनासिब देखभाल के लिए इकदाम नहीं किए गए। भावनगर महकमा एंटी करप्शन की कार्रवाई। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार। भावनगर मुलजिम की कब्जा से रिश्वत की रकम 50,000 रुपए भी बरामद की गई। ASI रियाज में मोहम्मद इकबाल नामी शख्स को डरा धमका कर रिश्वत ली। SASI रियाज मुद्दई मोहम्मद इकबाल से पहले भी 2.5 लाख रिश्वत वसूल कर चुका।
بھاونگر مجسٹریٹ ملک مختار بھی اینٹی کرپشن ٹیم کے ہمراہ تھے۔ گرفتار ہونے والے ملزم ASI تھانہ میکلوڈ گنج میں تعینات تھے۔ محکمہ اینٹی کرپشن نے کارروائی کا باقاعدہ آغاز کر دیا ہے۔ اکثر زمین پارٹی کے صوبائی نائب صدر عبدالستار جمالی کی قیادت میں پارٹی عہدیداروں کی اسسٹنٹ کمشنر عبد الناصر کاکڑ سے ملاقات۔ شہر میں صفائی اور گنداخہ میں گیس سپلائی کے بارے میں تفصیلی بات چیت کی گئی۔ اس موقع پر ضلع آرگنائزر حاجی علی شیر شمالی، تحصیل صدر سونا خان شمالی، نائب صدر سیف اللہ شمالی، یوتھ ونگ صدر فراز احمد، نائب صدر طالب حسین جمالی اور جاوید علی، محمد سلیم عمرانی، محمد مٹھل جمالی، بلال احمد اور عبد الجبار جمالی موجود تھے۔ اطلاع گمشدگی حافظ محمد صدیق ولد محمد ابراہیم قوم ارائن، محلہ شمس آباد، تحصیل احمد پور سیال، ضلع جنگ کے رہائشی، ملکہ 17 فروری 2021 بروز بدھ کو ملتان CMH علاج کروانے کے لیے گئے تھے۔ ذہنی توازن درست نہ ہونے کی وجہ سے ہاسپٹل سے باہر نکلے ایمپیریل چوک سے لاپتہ ہو گئے۔ براہ کرم جس بھائی کو پتہ ہوئی نمبرز پر رابطہ کیجیے: 0302 49 37 650 0333 67 67 347۔ اوکاڑا ریاض الرحیم قوسی کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ اکاؤنٹس آفیسر کے ملازمین کا SP انویسٹیگیشن کے رویہ کے خلاف احتجاجی مظاہرہ، دفاتر کی تالہ بندی۔ ڈسٹرکٹ پولیس اکاؤنٹس آفیسر کے ملازمین کا SP انویسٹیگیشن کے رویہ کے خلاف احتجاجی مظاہرہ، دفاتر کی تالہ بندی کر دی گئی۔ ملازمین نے بازوؤں پر سیاہ پٹیاں باندھ کر محکمہ پولیس کی بدماشی نامنظور کے نعرے لگائے۔ اختیارات کے ناجائز استعمال اور SP انویسٹیگیشن عبداللہ لک اور SHO صدر کو فوری معطل کرنے کا مطالبہ۔ آج منڈی احمد آباد کے سٹی شہر میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کا دودھ فروشوں اور دکانداروں کا بہت بڑا آپریشن۔ تفصیلات کے مطابق منڈی احمد آباد کے دودھ فروشوں کو وارننگ اور نوٹسز بھی دیے گئے اور ساتھ پنجاب فوڈ اتھارٹی کے تمام ٹیم نے پاکستان رنگ نیوز کی ٹیم کے ڈپٹی بیورو چیف پنجاب ساجد علی بھٹی کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ کسی قیمت پر بھی ملاوٹ شدہ دودھ فروخت نہیں ہونے دیں گے۔ ملاوٹ کرنے والے دکانداروں کو کڑی سے کڑی سزا اور جرمانے بھی عائد کیے جائیں گے۔ کانپور کے نواحی علاقہ چک 95 1L میں قائم سینٹر گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول ڈیرہ غلام دین کے ٹیچر طلبہ سے مشقت کروانے لگے۔ والدین ٹیچر کے خلاف سراپا احتجاج۔ احتجاجی افراد دھنی بخش، نذر حسین، حاجی فیض اللہ اور دیگر نے بتایا کہ ٹیچر شوکت علی اسکول ٹائم بھی اور اسکول ٹائم کے بعد بھی اپنے ساتھ لے جاتا ہے، بچوں سے زبردستی مشقت کرواتا ہے، بچے ٹیچر کی بات نہ مانے تو ان پر بری طرح مار پیٹ کرتا ہے۔ گزشتہ روز بھی ٹیچر شوکت علی ہمیں بتائے بغیر ہمارے بچوں کو لے گیا اور شام تک مشقت کرواتا رہا، جبکہ ہم بچوں کو اسکول سے چھٹی کے بعد گھر نہ پہنچنے پر ادھر ادھر ڈھونڈتے رہے۔ احتجاجی والدین کا کہنا تھا کہ بچے اب ٹیچر کی مار کے خوف سے اسکول جانے سے بھی گھبراتے ہیں۔ اوکاڑا بچہ جاں بحق۔ اوکاڑا صدیق نگر میں ٹیوشن گیا 13 سالہ بچہ کرنٹ لگنے سے جاں بحق ہو گیا۔ اوکاڑا جاں بحق ہونے والے بچے کی شناخت عثمان ولد ظہیر الدین بابر کے نام سے ہوئی۔ صدیق نگر میں عثمان ولد ظہیر الدین بابر ٹیوشن پڑھنے گیا اور وہاں پر ٹیوشن پڑھنے کی بجائے بچوں سے مٹی اٹھوائی جا رہی تھی۔ عثمان مٹی لے کر چھت پر جا رہا تھا کہ چھت پر پڑی ننگی تاروں سے کرنٹ لگ گیا اور کرنٹ لگنے سے عثمان بری طرح جھلس گیا اور موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ میونسپل کارپوریشن شیخپورہ کی غفلت اور لاپرواہی کے باعث شہر بھر میں سیوریج کا نظام درہم برہم۔ شہر کی گلیاں بازار سیوریج کے پانی سے بھر گئے۔ سیوریج کا گندا پانی لوگوں کے گھروں میں داخل۔ سیوریج کے گندے پانی سے اٹھنے والی تعفن کے باعث بچے اور بڑے موذی امراض کا شکار ہونے لگے۔ شہری شدید اذیت سے دوچار۔ عملہ صفائی اور افسانے بالا فوٹو سیشن میں مصروف۔ شہر میں بڑھتی ہوئی گندگی اور ناکام سیوریج سسٹم انتظامیہ کی کارکردگی اور کلین اینڈ گرین پنجاب پر سوالیہ نشان۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے پاکستان رنگ نیوز۔